जान की रिस्क ली, वापस आई, क्योंकि मैं समझती हूँ कि हमारा मुल्क खतरे में है। ये धरती आपको पुकार रही है, मुझे पुकार रही है। ये हमारा मुल्क है, ये सरजमीन हमारे लिए प्यारा है। आप बचाएंगे, मैं बचाऊंगी। 18 अक्टूबर 2007 का दिन रोटी, कपड़ा और मकान का ख्वाब देखने वाले 18 करोड़ लोगों के लिए उम्मीद का एक नया सूरज लेकर आया। आज हर तरफ जश्न का समा था। आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बहादुर बेटी की वापसी का दिन था। एक माँ, एक बेटी, एक बीवी और एक अजीम लीडर तवील जिलावतनी के बाद आज वतन लौटीं तो अपनी सरजमीन पर कदम रखते ही उनके रुखसार आंसुओं से तर हो गए। दुबई से कराची पहुंचने पर हज़ारों अफराद उनके वालिहाना इस्तकबाल के लिए एयरपोर्ट पहुंचे। एक हजूम था जो बीबी की एक झलक देखने के लिए टूटा पड़ा था। वो एयरपोर्ट से अपनी रिहाइशगाह को लौट रही थी कि रास्ते में उनके काफ़िले को खुदकुश हमलावरों ने निशाना बनाया। उस हमले में 100 से ज़ायद अफराद हलाक हुए थे, जबकि बेनज़ीर भुट्टो महफूज रही थी। वो 2008 के आम इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए अपने वतन लौटी थीं। इसी हवाले से 27 दिसंबर 2007 को उन्होंने रावलपिंडी में एक इंतखाबी जलसे से खिताब किया। उनकी गाड़ी जलसागाह से निकल रही थी कि एक खुदकुश धमाका हुआ, जिसके नतीजे में वो शहीद हो गई। उनकी हलाकत पर मुल्क भर बिलखसूस सूबा सिंध में बदअमनी फैल गई थी। अक़वाम मुत्तहिदा के एक ट्रिब्यूनल ने भी बेनज़ीर भुट्टो की हलाकत की तहक़ीक़ात की थी। मुस्लिम दुनिया की पहली वज़ीर आज़म ख़ातून बेनज़ीर भुट्टो ने दुनिया की 2 मशहूर यूनिवर्सिटियों हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड में तालीम हासिल की। वो 1976 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तलबा की यूनियन की सदर मुंतखब हुई और ऐसी पहली एशियाई तालिबा थीं जिन्हें ये एज़ाज़ हासिल हुआ। 70 की दहाई में पाकिस्तान में अभी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत थी, तो बेनज़ीर अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद वापस वतन लौटीं। उसके कुछ ही अरसे बाद जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगा दिया और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म कर दी गई। बेनज़ीर और चंद दीगर अहले खाना को पहले नज़रबंद और बाद में बाकायदा गिरफ्तार किया गया। मार्शल लॉ के दौरान सियासी आज़ादी की जिद्दोजहद उनकी कायदाना सलाहियतों का मुँह बोलता सबूत है कि किस तरह तब एक लड़की ने तनहा एक पूरे निज़ाम से टक्कर लेने की कोशिश की। मार्शल लॉ की वजह से उनके बहुत से रुफ़क़ा ने उनका साथ छोड़ दिया था, लेकिन इस सूरत हाल में भी पीपल्स पार्टी के नौजवान कारकुनों की एक बड़ी तादाद अपनी इस नौजवान रहनुमा के साथ रही। बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जवानी के दौर में बहुत से मसाइल का सामना भी किया, जैसे गिरफ़्तारी के दौरान उनको अपने वालिद से मुलाकात की इजाज़त ना मिलना, नज़रबंदी, कत्ल की धमकियाँ और कैदो बंद की सौबतें। लेकिन कौम की बहादुर बेटी के हौसले पस्त ना कर सकीं और जिलावतनी और नज़रबंदियों के मसाइब से बेनज़ीर भुट्टो कुंदन बनकर निकलीं। जिन हालात का बेनज़ीर को सामना रहा, उसकी वजह से उनके मुखालिफिन को भी उनकी बहादुरी का कायल होना पड़ा। 26 दिसंबर 2007 की रात जब बेनज़ीर भुट्टो एक लॉन्ग ड्राइव के बाद इस्लामाबाद के जरदारी हाउस पहुंची तो वो बहुत थक चुकी थीं, लेकिन ISI के सरबराह मेजर जनरल नदीम ताज का पैगाम उन तक पहुंचा था कि वो एक अहम काम के लिए उनसे मिलना चाहते थे। बेनज़ीर जब जनरल ताज से मिल रही थीं, उनके कातिल उनके कत्ल की हतमी तैयारी कर रहे थे। बेनेट जोन्स अपनी किताब द भुट्टो डायनेस्टी द स्ट्रगल फॉर पावर इन पाकिस्तान में लिखते हैं, आधी रात के बाद तालिबान हैंडलर नसरुल्लाह 15 साल के 2 बच्चों बिलाल और इकरामुल्लाह के साथ रावलपिंडी पहुंच चुका था। इस दौरान तालिबान के 2 दूसरे अरकान हसनैन गुल और रफ़ाकत हुसैन रावलपिंडी के लियाकत बाग का मुआयना कर आए थे, जहां बेनज़ीर भुट्टो को शाम को जलसे से खिताब करना था। इस वक्त पुलिस पार्क के तीनों गेट पर मेटल डिटेक्टर लगा रही थी, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि मंसूबा ये था कि बेनज़ीर पर हमला किया जाएगा जब वो जलसे से वापस जा रही होंगी। 27 दिसंबर की सपहर को बेनज़ीर गाड़ियों के काफ़िले में लियाकत बाग के लिए रवाना हो गईं। 2:15 पर बेनज़ीर का काफ़िला फैज़ाबाद जंक्शन पहुंचा, जहां से उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट पुलिस पर आ गई। 2:56 पर बेनज़ीर का काफ़िला दाएं मुड़कर मरी रोड लियाकत रोड मोड़ पर आया और लियाकत बाग के VIP पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ने लगा।
اسی وقت بے نظیر کھڑی ہوئیں اور ان کے لینڈ کروزر کی چھت سے ان کا چہرہ ظاہر ہوا۔ وہ لوگوں کی طرف ہاتھ ہلا رہی تھیں اور ان کا سلام قبول کر رہی تھیں اور ان کی گاڑی لیاقت روڈ پر آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ بے نظیر کی حفاظت کرنے والے لوگوں نے ایک بار بھی انہیں نہیں روکا کہ اس طرح کھڑا ہونا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اس کے بعد بے نظیر نے تقریباً 10,000 لوگوں کے سامنے آدھے گھنٹے تک تقریر کی۔ اس دوران انہوں نے 17 بار اپنے والد کا نام لیا۔ تقریر ختم ہوتے ہی پورا علاقہ بے نظیر زندہ باد اور بے نظیر وزیر اعظم کے نعروں سے گونج اٹھا۔ تقریر کے بعد بے نظیر اپنی گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ ان کی کار کافی دیر تک رکی رہی کیونکہ ان کے حامیوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ بھیڑ کو دیکھ کر بے نظیر کھڑی ہو گئیں اور ان کے ایمرجنسی ہیچ سے ان کے سر اور کندھے نظر آنے لگے۔ اس وقت 5:10 ہوئے تھے۔ بینٹ جونز لکھتے ہیں، صبح سے انتظار کرنے والے بلال کو محسوس ہوا کہ اس کا وقت آ گیا ہے۔ وہ پہلے بے نظیر کی گاڑی کے سامنے گیا اور پھر اس کے بغل میں پہنچا جہاں کم لوگ تھے۔ اس نے اپنی پستول نکالی اور بے نظیر کے سر کا نشانہ لیا۔ ایک سیکیورٹی گارڈ نے بلال کو روکنے کی کوشش کی، چونکہ وہ تھوڑی دوری پر تھا لہٰذا وہ صرف اس کے بازو کو چھو سکا تھا۔ بلال نے 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں 3 فائر کیے۔ تیسری گولی کے چلتے ہی بے نظیر اسکیپ ہیچ کے نیچے پتھر کی طرح اپنی گاڑی کی سیٹ پر گر پڑیں۔ جو ہی وہ نیچے گریں بلال نے خودکش بم بھی پھوڑ دیا۔ مخدوم امین فہیم جو بے نظیر کے بائیں طرف بیٹھے تھے، انہوں نے بتایا کہ جب بے نظیر گریں تو ان کے جسم میں زندگی کی کوئی علامت نہیں تھی۔ ان کی گاڑی میں کسی اور کو کوئی شدید چوٹ نہیں آئی۔ وہاں ایک بھی ایمبولینس دستیاب نہیں تھی۔ بم دھماکے کی وجہ سے بے نظیر کی کار کے چاروں ٹائر پھٹ گئے تھے۔ ریکارڈ کے مطابق وہ سب حملے کے 34 منٹ بعد ہسپتال پہنچے۔ موت کے مکمل شواہد کے باوجود ڈاکٹر سعیدہ یاسمین نے انہیں بچانے کی پوری کوشش کی۔ تھوڑی ہی دیر میں ڈاکٹر اورنگزیب خان بھی ان کی مدد کو پہنچے۔ 1 منٹ کے اندر ان کے گلے میں ایک ٹیوب ڈالی گئی۔ 5:50 پر ہسپتال کے سینئر فزیشین پروفیسر مصدق خان نے وہاں پہنچ کر چارج سنبھال لیا۔ بے نظیر کی ناک اور کان سے خون بہہ رہا تھا۔ حملے کے 50 منٹ بعد 6 بجنے سے کچھ منٹ پہلے ڈاکٹر انہیں آپریشن تھیٹر لے گئے۔ پروفیسر مصدق خان نے ان کا سینہ چاک کیا اور ان کے دل کی اپنے ہاتھوں سے مالش کرنے لگے، لیکن ان میں کوئی حرکت نہیں ہوئی۔ 6:16 پر بے نظیر کو مردہ قرار دیا گیا۔ ظلم کی زنجیریں توڑنے، مظلوموں سے رشتے جوڑنے، دکھ کے دریاؤں سے گزر کے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے بھٹو کی بیٹی آئی تھی اور جان کی نظر چڑھائی تھی۔ جگ میں پڑی دہائی 28 دسمبر کی رات 1 بجے ان کی میت ان کے شوہر آصف علی زرداری کے حوالے کر دی گئی، جو چند منٹ قبل دبئی سے وہاں پہنچے تھے۔ جب زرداری پاکستان پہنچے تو ان سے بھی بے نظیر کی لاش کا پوسٹ مارٹم کرنے کی اجازت طلب کی گئی، لیکن انہوں نے اس کی اجازت نہیں دی۔ 28 دسمبر 2007 کو لاڑکانہ میں گڑھی خدا بخش میں بے نظیر بھٹو کو سپرد خاک کیا گیا۔ کیا بے نظیر کو اپنی موت کا پہلے سے اندازہ تھا؟ پاکستان واپس آنے سے پہلے وہ امریکہ کے شہر کولوراڈو میں اسپین جا رہی تھی۔ طیارے میں امریکی سفیر زلمے خلیل زادہ اور ان کی اہلیہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ طیارے کی میزبان نے بے نظیر کو تندور سے براہ راست نکلی تازہ کوکیز کھلانے کی پیشکش کی۔ بے نظیر نے شائستگی سے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ ان دنوں وہ اپنا وزن کم کر رہی ہیں، لیکن 1 سیکنڈ کے اندر ہی انہوں نے ایئر ہوسٹس کو واپس بلایا اور کہا، چلو اس سے کیا فرق پڑتا ہے، مجھے چند مہینوں میں مر ہی جانا ہے۔ زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو